बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलावात शाबानिया इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मनक़ूल एक दुआ को कहा जाता है जिसे शाबान के महीने में हर रोज़ ज़वाल के वक्त नीज़ 15 शाबान के रात को पढ़ना मुस्तहब है। इस सलावात का असल मकसद अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शान व मंजिलत और वलायत को बयान करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद शजरतिन नुबुव्वति व मौज़िअ रिसालह व मुख्तलिफ़िल मलाइका व मअदिनिल इल्मि व अहलि बैतिल वह्य। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मदिल फुल्किल जारियति फिल लुजजिल गामिरा यअमनु मन रकिबहा व यग़रक़ु मन तरकहा। अल मुतक़द्दिमु लहुम मारिक़ुन वल मुतअख़्खिरु अन्हुम ज़ाहिक़ वल्लाज़िमु लहुम लाहिक़। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अल-कहफ़िल हसीन व ग़ियासिल मुज़्तर्रिल मुस्तकीन व मलजइल हारिबीन व इस्मतिल मुअतसिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद सलातन कसीरतन तकूनु लहुम रिज़ा व लिहक़्क़ि मुहम्मद व आलि मुहम्मद अदाअन व क़ज़ाअन बिहौलिन मिनक व क़ुव्वतिन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद अत्तय्यिबीन अल-अबरारिल अख़यार अल्लज़ीना औजबत हुक़ूक़हुम व फ़रज़त ताअतहुम व विलायतहुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअमुर क़ल्बी बित्वाअतिक व ला तुख़ज़िनी बिमअसियतिक वरज़ुक़नी मुवासात मन क़द्दरत अलैहि मिन रिज़्क़िक बिमा वस्सअत अलय्य मिन फ़ज़लिक व नशरत अलय्य मिन अदलिक व अह्ययतनी तहत ज़िल्लिक व हाज़ा शहरु नबिय्यिक सय्यिदि रुसुलिक शअबान अल्लज़ी हफ़फ़तहु मिनक बिर्रहमति वर्रिज़वान अल्लज़ी कान रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम यदअबु फ़ी सियामिहि व क़ियामिहि फ़ी लयालिहि व अय्यामिहि रुकूअन लका फ़ी इकरामिहि व अअज़ामिहि इला महल्लि हिमामिहि। अल्लाहुम्मा फ़अइन्ना अलल इस्तिनान बिसुन्नतिहि फ़ीहि व नैल शफ़ाअति लदाई। अल्लाहुम्मा वजअलहु ली शफ़ीअन मुशफ़्फ़अ व तरीक़न इलैक महया वजअलनी लहु मुत्तबिअन हत्ता अल्क़ाक यौमल क़ियामति अन्नी राज़ियन व अन ज़ुनूबी गाज़िया। क़द औजबत ली मिनकर रहमत वर्रिज़वान व अंज़लतनी दारल क़रार व महल्लल अख़यार बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। तर्जुमा। ऐ माबूद मुहम्मद व आल मुहम्मद अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम पर रहमत नाज़िल फरमा, जो नबूवत का शजर रिसालत का मकाम, फ़रिश्तों के आमद व रफ्त की जगह, इल्म के ख़ज़ाने और खाने वही में रहने वाले हैं। ऐ माबूद मुहम्मद व आल मुहम्मद पर रहमत नाज़िल फरमा, जो बेपनाह भंवरों में चलती हुई कश्ती है कि बच जाएगा जो उसमें सवार होगा और गर्क होगा जो उसे छोड़ देगा। उनसे आगे निकलने वाला दीन से खारिज और उनसे पीछे रह जाने वाला नाबूद हो जाएगा और उनके साथ रहने वाला हक़ तक पहुँच जाएगा। ए माबूद मुहम्मद व आल मुहम्मद पर रहमत नाज़िल फरमा, जो पायदार जाए पनाह और परेशान व बेचारे की फ़रियाद को पहुँचने वाले, भागने और डरने वाले के लिए जाए अमान और साथ रहने वालों के लिए निगहदार हैं।
اے معبود محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما، بہت بہت رحمت کہ جو ان کے لیے وجہ خوشنودی اور محمد و آل محمد کے واجب حق کی ادائیگی اور اس کے پورا ہونے کا موجب بنے۔ تیری قوت و طاقت سے اے جہانوں کے پروردگار، اے معبود محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما، جو پاکیزہ تر، خوش کردار اور نیکوکار ہیں، جن کے حقوق نے واجب کیے اور تو نے ان کے اطاعت اور محبت کو فرض قرار دیا ہے۔ اے معبود محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور میرے دل کو اپنی اطاعت سے آباد فرما، اپنی نافرمانی سے مجھے رسوا و خوار نہ کر، اور جس کے رزق میں تو نے تنگی کی ہے مجھے اس سے ہمدردی کرنے کی توفیق دے، کیونکہ تو نے اپنے فضل سے میرے رزق میں فراخی کی، مجھ پر اپنے عدل کو پھیلایا اور مجھے اپنے سائے تلے زندہ رکھا ہے۔ اور یہ تیرے نبی کا مہینہ ہے جو تیرے رسولوں کے سردار ہیں، یہ ماہ شعبان جسے تو نے اپنے رحمت اور رضامندی کے ساتھ گھیرا ہوا ہے، یہ وہی مہینہ ہے جس میں حضرت رسول اپنے فروتنی سے دنوں میں روزے رکھتے اور راتوں میں صلوات و قیام کیا کرتے تھے۔ تیری فرما برداری اور اس مہینے کے مراتب و درجات کے باعث وہ زندگی بھر ایسا ہی کرتے رہے۔ اے معبود پس اس مہینے میں ہمیں ان کی سنت کی پیروی اور ان کی شفاعت کے حصول میں مدد فرما۔ اے معبود آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا شفیع بنا، جن کی شفاعت مقبول ہے، اور میرے لیے اپنی طرف کھلا راستہ قرار دے، مجھے ان کا سچا پیروکار بنا دے، یہاں تک کہ میں روز قیامت تیرے حضور پیش ہوں جب کہ تو مجھ سے راضی ہو اور میرے گناہوں سے چشم پوشی کرے۔ ایسے میں تو نے میرے لیے اپنے رحمت اور خوشنودی لازم کر رکھی ہو اور مجھے دار القرار اور صالح لوگوں کے ساتھ رہنے کی مہلت دے۔ آمین یا رب العالمین۔